बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। ऐ अल्लाह तेरी इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। नाज़रीन, आज बात करेंगे सबसे बड़ी खबर जो अभी ब्रेक हुई है, जो तहरीके इंसाफ पर ये जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमीशन पर जो तहफ़्फ़ुज़ात थे वो दुरुस्त साबित हुए। तहरीके इंसाफ से बल्ले का निशान छीन लिया गया है। तहरीके इंसाफ को इंट्रा पार्टी इलेक्शन को कलअदम करार दिया गया है और बल्ले का निशान छीन लिया गया है। इलेक्शन कमीशन का कहना है कि पीटीआई इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो है वो इलेक्शन कमीशन के मुताबिक कराने में नाकाम रही। जनाब, ये खुद लिख कर दे देते, सारा कुछ खुद कर देते सारी जमातों के। और पीटीआई तो वाहिद जमात है, या जमात इस्लामी वाहिद जमात है जहाँ पर कोई इंट्रा पार्टी इलेक्शन सही तरीके से होते हैं, बाकियों को तो चक्कर ही कोई नहीं है। लेकिन यहाँ पर इंतहाई अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि जब अदारों पर ऐसे बायस लोग लगा दिए जाएं जिनका हकीकी मायनों में किसी ना किसी का वफ़ादार होना, किसी जमात का वफ़ादार होना अगर हो तो फिर ऐसे ही नताए जाते हैं। लेकिन ये मैं आपको बताऊं, ये फ़ैसला उड़ जाएगा। इससे पहले हाई कोर्ट डायरेक्शन दे चुकी है कि इलेक्शन का शेड्यूल जारी होने के बाद कोई ऐसा इकदाम नहीं किया जा सकता। लेकिन ये आप चेक करें इनका कि बिल्कुल इलेक्शन के करीब आकर ये सारे, पहले इन्होंने इंतखाबात के लिए कहा, बिल्कुल इलेक्शन के करीब आकर फिर दूसरा ये बाकी किसी जमात को ऐसा नहीं किया। तो लिहाजा ये अब बात क्लियर हो चुकी है कि इस शख्स पर जो है, ये जो इलेक्शन कमीशन बैठा है, इस पर आवाम का भी एतमाद कोई नहीं है, किसी और ख़ासकर तरीके इंसाफ का एतमाद बिल्कुल नहीं है। इस बंदे को जाना चाहिए, यहाँ पर मुकम्मल तौर पर तब्दीली की जानी चाहिए। कोई ऐसा बड़ा काम नहीं है जो ये कर रहे हैं, कोई नया कोई गुल खिलाएं। लेकिन हकीकत में ये है कि नवाज शरीफ की वो सारी बातें इन्होंने पूरी करनी थी कि किसी न किसी तरीके से, जैसे इमरान खान को जेल में डालो, इमरान खान को सजा दो, इमरान खान को से तरीके इंसाफ से बल्ले का निशान छीनो, तरीके इंसाफ के उम्मीदवारों को कागजात न जमा कराने दिए जाए। ये सारे मामला इन्होंने किए। अभी तक ये कुछ हो रहा है। अभी चौधरी शुजात हुसैन की बहन ने जो चौधरी शुजात हुसैन के बारे में बातें की वो भी सबके सामने है। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की कागजात जमा कराते हुए, तो उन्होंने भी जो कुछ कहा ये भी सबके सामने है। ये एक बाकायदा मुनज़्ज़म माफिया जिसने पाकिस्तान की सियासत को जकड़ा हुआ था, क्योंकि अवाम इनके कब्जे से निकल चुकी है, अवाम इनकी बातों में नहीं आ रही, इसलिए हर तरह का गलीज़ हथकंडा इस्तेमाल किया जा रहा है। सवालात ये हैं कि ये नहीं है कि तरीके इंसाफ को कोई और निशान दे देंगे तो तरीके इंसाफ के लिए मसाइल हैं। मसाइल सिर्फ ये हैं कि ये बिल्कुल ऐन इंतखाबात के मौका पर किया जा रहा है, क्योंकि बहुत सारे लोग तरीके इंसाफ के लोग वैसे तो इंतखाबी निशान उनके लिए मसला नहीं है कि वो पहचान ना सकें या वो लोगों को बता ना सकें। लेकिन एक तरफ ये भी किया जा रहा है कि उनके लोगों को कागजात नामजदगी जमा कराने के लिए रोका जा रहा है, अगवा किया जा रहा है। मैंने पिछले वीलॉग में वीडियोस भी लगाई हैं पुलिस कैसे क्रैकडाउन कर रही है। तो ये इंतहाई जुल्म है, और जब ऐसे जुल्म और जबर का माहौल हो और सुप्रीम कोर्ट ने बाकायदा ये बात कह दी है आज अपने फैसले में, उन्होंने कहा तरीके इंसाफ का लेवल प्लेइंग फील्ड ना मिलने का इल्ज़ाम दुरुस्त है। अब सुप्रीम कोर्ट भी मजबूर हो गई है ये बात तस्लीम करने पर, सारे शवाहिद तो सामने हैं। और यहाँ तक सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि तरीके इंसाफ के उम्मीदवारों को तंग ना किया जाए, लेकिन सिलसिला अभी भी जारी है। अब देखते हैं सुप्रीम कोर्ट कैसे अमल दरामद कराती है, कैसे होता है। लेकिन इन पर सुप्रीम कोर्ट ने एक और बड़ा, जिसे कहते हैं, वो बम गिरा दिया है अपने फैसले में। उन्होंने इमरान खान को पिछले फैसले में सादिक और अमीन डिक्लेयर किया था और अब मासूम भी करार दे दिया है। और उनका किसी मासूम को ऐसे जेल में नहीं रखा जा सकता। तो ये अब इन पर बिजलियां गिर रही हैं, इसलिए ये हर तरह का हथकंडा इस्तेमाल कर रहे हैं। जो इनके एजेंट बैठते हैं, और ये इमरान खान बड़ी देर से कह रहे थे कि ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर ये मामला ये सारे जो है ये इसी तरह कर रहा है। और इसी ही की वजह से, यही इलेक्शन कमिश्नर की वजह से आज जो क्रैकडाउन हो रहा है, इस टाइम पुलिस को जो लोग कर रहे हैं उनको तब्दील किया जा सकता है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर के पास ये अथॉरिटी है इलेक्शन कमीशन के पास, लेकिन नहीं, पूरी तरह मदद और पूरी तरह सहूलतकारी की जा रही है। ये सारा कुछ हमारे सामने है। लेकिन कौम ने ये फैसला कर लिया है 8 फरवरी वाले दिन, इलेक्शन वाले दिन, और 9 फरवरी का सूरज इंशाल्लाह ताला इस कौम की फतह का सूरज होगा, चाहे ये जो मर्जी कर लें। और एक और आपको खबर देता चलूँ कि इमरान खान के कौमी असम्बली की नशिस्त पर कागजात जमा हो चुके हैं।
میاں والی حلقہ 89 سے جمع کروا دیے گئے ہیں، یہ ایک جگہ سے تو کاغذات نامزدگی جمع ہو گئے ہیں، اور اب آئندہ آنے والے دنوں میں آپ کو اندازہ ہوگا، مجھے یہ لگ رہا ہے کہ جتنا مرضی زور لگا لیں، عمران خان الیکشن سے پہلے باہر ہوں گے۔ بہت سارے تجزیہ نگار یہ بات کر رہے ہیں کہ عمران خان جیل سے باہر نہیں ہوں گے، لیکن مجھے لگ رہا ہے جیسے عوام ڈٹی ہوئی ہے، جیسے زور چل رہا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی مدد بھی موجود ہے، اور میں پچھلے ویلاگ میں بھی بات کر چکا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کا یہاں ایک قانون ہے کہ اگر تم مومن ہو تو فتح تمہاری ہی ہوگی۔ یاد رکھیں، مشکلات زندگی کا حصہ ہیں، مشکلات آپ کو جب بھی آپ کوئی اچھا کام کر رہے ہوتے ہیں تو مشکلات اس میں آتی ہیں، اس میں مشکلات آتی ہیں، انسان کا کام ہے ڈٹ جانا، اس کو کرنا ہے۔ ایک مرتبہ اگر نہیں ہوا، دوسری مرتبہ آپ ٹرائی کریں، تیسری مرتبہ کریں، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ مومن ہو تو فتح تمہاری ہی ہوگی۔ تو یاد رکھیں، اگر آپ حق پر ہیں، آپ سچ کر رہے ہیں، حق کے ساتھ کھڑے ہیں اور کوشش کر رہے ہیں، کوشش ہمارے ذمہ ہے، نتیجہ اللہ تعالیٰ کے ذمہ ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ یہ قوم جیسے ڈٹ گئی ہے اس مرتبہ، جس طرح اس قوم نے ریئیکٹ کیا ہے مافیاز کے خلاف، اب مافیاز کے ہاتھ جو ہیں وہ گرفت ڈھیلی پڑتی چلی جا رہی ہے، اور یہ 8 الیکشن والے دن قوم اپنی فتح کا جشن منائے گی، اور یہ تاریخ کے کوڑے دان میں جائیں گے۔ اور یہ آخر میں آپ کو پھر اس پر بات کر دوں، یہ چیف الیکشن کمیشن کا فیصلہ بھی انشاءاللہ تعالی اللہ کے حکم سے یہ کوڑے دان میں جائے گا، کیونکہ ایسی کوئی روایت نہیں ہے اس سے پہلے کہ شیڈول جاری ہو جائے تو یہ معاملات کیے جائیں، اس طرح کے فیصلے دیے جائیں۔ اسی سے پتہ چل جاتا ہے کہ یہ لوگ کتنے غیر جانبدار ہیں، انہوں نے جانبداری شو کر دی ہے، اس لیے کیونکہ ان لوگوں کو یہ وعدے کیے جاتے ہیں، آپ ادھر سے ریٹائر ہوں گے تو پھر آپ کو ادھر عہدہ دے دیا جائے گا، پھر یہ عہدہ دے دیا جائے گا۔ اسی لالچ میں یہ لوگ ملک کا ستیہ ناش کر رہے ہیں، اسی لالچ کی وجہ سے آج ہم تنزلی کا شکار ہیں، آج اسی لالچ کی وجہ سے ہر گہرائی میں پاکستان گرا پڑا ہے۔ لیکن یہ لوگ ہیں کہ یہ سمجھنے کے لیے تیار نہیں۔ یہ آپ کے سامنے بنگلہ دیش کی مثال، آپ کے سامنے افغانستان کی مثال، آپ کے سامنے بھارت ہے، جن لوگوں نے اپنی عوام کی، جن کے حکمران اپنی عوام کے معاملات کو لے کر چلتے ہیں، اپنے عوام کے مفادات میں چلتے ہیں، اپنے ذاتی مفادات کو بالائے طاق رکھتے ہیں، تو پھر کامیابی ان کا مقدر بنتی ہے۔ یہ ہمارے سامنے کی مثال، سب سے پہلی مثال افغانستان کی ہے۔ کتنے سال وہ حالت جنگ میں رہے، لیکن آج آپ دیکھ لیں وہ ہم سے بہتر، ان کی کرنسی ہم سے بہتر، مستحکم کرنسی، ان کے لا اینڈ آرڈر کی صورتحال ہم سے بہتر، ہر معاملات میں وہ ہم سے بہتر ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں پر حکمران جو ہیں وہ اپنے ملک کی مفاد کا سوچتے ہیں، اور یہی بات عمران خان کرتے رہے کہ ملک کی مفاد کا سوچے۔ باقی عدالت نے آج سپریم کورٹ نے یہ سائفر کیس کو تو ویسے واڑ دیا، اور باقی کیس انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ اس میں عمران خان نے کوئی ایسی بات نہیں کی۔ تو آخر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ووٹ والے دن آپ ووٹ ضرور ڈالیے گا، یہ اپنے انجام کو پہنچنے والے ہیں، یہ آخری حربے ہیں، استعمال کر لیے انہوں نے، اب ان کی باری ختم، اب آپ کی باری شروع۔ اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔